बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। काफ़ी वक्त के बाद वीडियो बना रहा हूँ। मेरा बुनियादी तौर पर चैनल जो था वो सियासत पे नहीं था, पाकिस्तान के मुतल्लिक़ा था, लेकिन सियासत पे नहीं था। लेकिन जैसी रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उसके बाद न चाहते हुए भी इसमें इन्वॉल्व होना पड़ा मुझे। मैं बेसिकली इमरान खान साहब को सपोर्ट करता हूँ, और जो हमारे मुल्क में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ उसके बाद से जो हालात बने वो ज़रूरी हो गया था उन पे बात करना, क्योंकि ये भी पाकिस्तान का एक हिस्सा है। जो रजीम चेंज के बाद के हालात बने हैं पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की जो मौजूदा महाशी हालत है, उसको देखते हुए ये पाकिस्तान का हिस्सा बनता था, और हर मुहिब वतन पाकिस्तानी का इस पे बोलने का हक भी बनता था। और अब भी मैं समझता हूं कि जो लोग पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पे अगर वो बात नहीं करे तो वो पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं। क्योंकि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान को जिस तरह तबाह किया गया, पिछले 8-9 माह में पाकिस्तान को जिस तरह तबाह किया गया, इससे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान को इससे पहले इतनी जल्दी और इतनी स्पीड के साथ कभी नुकसान पहुंचाया भी नहीं गया। इसको देखते हुए इमरान खान साहब की जो बार बार फैसला करना और फिर उस फैसले को पोस्टपोन कर देना या उस फैसले से पीछे हट जाना, ये चीज़ मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही। एक पुरानी कहानी है कि 4 दोस्त थे, बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। वो कोई भी काम करते वो फ्लॉप हो जाता। ऐसे ही वो तंग आकर कुछ करने का सोच रहे थे, तो ऐसे में उनके सामने एक इश्तिहार आया, कहीं पे कोई गाड़ियों की रेस थी। तो वो दोस्त थे अच्छे ड्राइवर, तो उन्होंने कहा कि इसमें हम हिस्सा लेते हैं, अगर हम जीत गए तो बहुत बड़ी इनामी रकम है, वो हमें मिल जाएगी और उस रकम से हम अपने लिए कोई कारोबार शुरू करेंगे। वो दोस्त एग्री हो गए, लेकिन चूंकि उनके पास पैसे नहीं थे, वो पैसे सारे उन्होंने उधार उठाने थे, तो ऐसे में लोग डरते, इनसिक्योर फील करते। वो दोस्त भी खुद को सिक्योर नहीं समझ रहे थे, तो इस वजह से उन्होंने प्लान बनाया कि कैसे हम इसको कंफर्म करें कि हम ही ये रेस जीतेंगे, बल्कि अपने लिए इसको क्लियर कर लें कि ये हम ही जीतेंगे। तो उन्होंने ये प्लान बनाया कि हमारे पास चूंकि पैसे भी नहीं है, वसाइल भी नहीं, और हमने रेंट पे गाड़ियां लेनी है, हमने पैसे भी सारे उधार पे उठाने, तो ऐसे करते हैं कि एक गाड़ी अच्छी रेंट पे ले लेते, बाकी नॉर्मल सी गाड़ियां ले लेते हैं, और जो बंदा वो अच्छे वाली गाड़ी चलाएगा उसको हम बाकी सारे 3 जो दोस्त हैं वो उसको कवर करेंगे। उसके दाएं बाएं आगे पीछे हम रास्ता रोकेंगे कि उससे आगे कोई निकल ना सके। मतलब कि हमारी एक जो मेन गाड़ी है वो आगे जा रही होगी और हम साइड पे उसको कवर देंगे। लेकिन जो ही रेस स्टार्ट होती है तो उनकी जो मेन गाड़ी होती है उसको कोई ऐसा फॉल्ट पड़ जाता है कि वो 30-40 किलोमीटर की स्पीड से ऊपर जा ही नहीं सकती। अब वो गाड़ी 30-40 किलोमीटर की स्पीड से जा रही है, बाकी उसके दोस्त उसके दाएं बाएं आगे पीछे दूसरी गाड़ियों को रोककर चल रहे हैं। अब जो सूरत हाल है वो ऐसी है कि जो मेन गाड़ी है वो 30-40 की स्पीड से जा रही है, और उसके साथ जो बाकी लोग हैं, उनके जो दोस्त हैं, वो रास्ता रोककर खड़े हुए। तो पीछे जितनी भी गाड़ियां हैं वो सारी उनके पीछे पीछे आहिस्ता आहिस्ता स्पीड से जा रही है। जो साइड पे देखने वाले लोग हैं वो भी सोच रहे थे कि ऐसी कौन सी रेस है जिसमें स्पीड 30-40 से ऊपर जा ही नहीं रही। तो जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की, उससे लग ये रहा है कि पाकिस्तान में भी रजीम चेंज का जो ऑपरेशन हुआ, उस ऑपरेशन के बाद जो नाअहल हुकूमत लाई गई उसकी स्पीड भी 30-40 से ऊपर नहीं जा रही, और उसके जितने भी सपोर्टर हैं, उसको जो सपोर्ट कर रहे हैं, उसके जो इत्तेहादी कह लें या उनके ऊपर जिनका हाथ था, वो सब भी रास्ता रोककर उनको कवर दे रहे हैं। और इस स्लो स्पीड का नुकसान ये हो रहा है कि पाकिस्तान की माशी सूरत हाल बहुत पीछे की तरफ आ रही है, और बहुत ज़्यादा स्पीड से पीछे की तरफ आ रही है। मैं इससे पहले ये सोचता था कि पाकिस्तान में पिछले 8-9 माह में जो फैसले हुए हमारे बड़ों की तरफ से, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, वो इंतहाई बोगस और बचकाने किस्म के फैसले थे। इसके बावजूद हम ये सोच रहे थे कि पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जाने के लिए ये कोई सियासी चाल होगी, लेकिन अब हम सोच रहे हैं कि ये जो मैंने आपको कहानी सुनाई उसके बिल्कुल सेम टू सेम वही सिचुएशन है कि जो मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत है वो डिलीवर कर नहीं रही, और मजबूरन
اس کے جتنے بھی سپورٹر ہیں وہ اس کو کور دے رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہی نکل رہا ہے کہ پاکستان کی اوورآل جتنی بھی معیشت ہے وہ ڈوبنا شروع ہو چکی ہے۔ آپ کسی ایسے گھوڑے پر اگر شرط لگائیں جو بھاگنے میں تیز ہو تو پھر وہ اگر ہار بھی جائے تو اتنا دکھ نہیں ہوتا، لیکن آپ اگر ایسے گھوڑے پر داؤ لگا دیں جو گھوڑا رینگ کر چلتا ہو تو ایسے میں کسی بھی بندے کا فرسٹریشن میں آنا ایک نارمل سی بات ہے۔ اور یہی ہوا پاکستان میں جتنے بھی بڑے ادارے، بڑے لوگ ہیں، بڑے صاحب ہیں، بڑے بابو ٹائپ کے لوگ ہیں، وہ سارے کے سارے اس وقت انتہائی فرسٹریشن میں آئے ہوئے ہیں، اور ان کی فرسٹریشن اس بات سے ظاہر ہو رہی ہے کہ پہلی بار پاکستان میں سرے عام لوگوں کو دھمکایا جا رہا ہے، لوگوں کے خلاف کیسز بنائے جا رہے ہیں، لوگوں کو اٹھوایا جا رہا ہے، لوگوں کو ننگا کار کر تشدد کیا جا رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں پہلی بار ہوئی۔ ان سب چیزوں کو لے کر عمران خان صاحب کی جو خاموشی ہے، یا ان کا جو بس صرف دھمکی دینے تک کا جو بیانات ہیں، وہ سمجھ سے بالا ہے۔ اس سے پہلے رجیم چینج کے بعد جو مہنگائی ہوئی، عوام کی کمر توڑی گئی، اس میں بھی عمران خان صاحب نے کوئی خاطر خواہ جو ایک نتیجہ خیز احتجاج ہوتا ہے وہ نہیں ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو جو NRO دیے، اپنے سارے کیسز ختم کروائے، پاکستان کی لوٹی دولت کے سارے جو سراغ تھے وہ مٹا دیے گئے۔ اس وقت بھی عمران خان صاحب کوئی قابل ذکر ایسا احتجاج نہیں کر سکے جس کا اثر ہو۔ 25 مئی کو جب عمران خان صاحب نے اسلام آباد پہنچنے کا کہا تھا اور ہم لوگ پہنچ بھی گئے تھے، اس کو اچانک سے کینسل کرنا، اس دھرنے کو، اس لانگ مارچ کو، پھر 6 دن کا ٹائم دینا، اور وہ 6 دن 6 ہفتوں سے 6 مہینوں میں بدل گئے۔ اور اس کے بعد بھی وہ جو لانگ مارچ ہوا وہ لولا لنگڑا لانگ مارچ تھا، اور اس کا بھی اختتام جو 26 نومبر کو راولپنڈی میں کیا گیا وہ انتہائی بونڈے طریقے سے کیا گیا۔ عمران خان صاحب بھی دھمکی پورے زور سے دیتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ اس دھمکی سے ہوا نکل جاتی ہے، اور اس کا اثر عمران خان صاحب پر پڑے نہ پڑے، پاکستان کی سیاست پر پڑے نہ پڑے، لیکن عمران خان صاحب کے جو اپنے سپورٹر ہیں ان پر بہت زیادہ پڑ رہا ہے۔ اب جیسے عمران خان صاحب نے 25 مئی کو 6 دن کا وقت دیا تھا، اب 26 نومبر کو انہوں نے ایک اعلان کیا تھا کہ ہم اسمبلیوں سے نکل رہے ہیں، لیکن نکلنا تو دور کی بات، انہوں نے کوئی 21 دن کے بعد پھر دوبارہ سے ایک جلسہ اناؤنس کیا، اس جلسے میں دوبارہ سے 6 دن کا ٹائم دیا، اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ 6 دن بھی اتنی جلدی آنے والے نہیں۔ اب عمران خان صاحب کے جتنے سپورٹر ہیں وہ تو عمران خان صاحب کو فل سپورٹ کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں، لیکن دکھ اس بات کا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب خود دوسروں کو وقت دیتے ہیں، اور عمران خان صاحب کے وقت دینے کے بعد جو PTM ہے وہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی ایسا راستہ نکال لیتے ہیں جس کے بعد عمران خان صاحب صرف اور صرف تخیری یا حربے استعمال کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو پاکستان میں اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، بے یقینی کی صورتحال ہے۔ پاکستان میں اس وقت کسی بھی چیز کی کوئی بھی سمجھ نہیں آ رہی، ایک طرح سے کھچڑی پکی ہوئی ہے، اور اس کھچڑی سے نکلتا کیا ہے وہ آنے والا وقت ہی بتائے گا، اور زیادہ دور نہیں، امید ہے کہ 1 ہفتے کے بعد چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن یہ چیز بھی شور ہے کہ اب اتنی جلدی اسمبلیاں تحلیل نہیں ہو پائیں گی، اور یہ تحلیل نہ ہونا کریڈٹ جو جاتا ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جاتا ہے کہ انہوں نے خود ہی اتنا وقت دیا کہ اپوزیشن متحد ہو سکے، وہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال سکے۔ اب یہ الگ باتیں ہیں، یہ ساری باتیں الگ ہیں کہ PDM کیا کرتی ہے، اس کے جواب میں عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں۔ سب سے جو مین بات ہے کہ PDM کو وقت دے کر عمران خان صاحب نے غلطی کی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ عمران خان صاحب بھی NRO2 دینے میں مکمل شامل ہیں۔ اس کی باقی تفصیلات اگلی ویڈیو میں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔